बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नहीं नहीं, छोड़ दो मुझे, उसने चीख कर कहा और खुद को छुड़वाने की कोशिश की, लेकिन नाकाम रही क्योंकि उन दो जिनजादों ने पूरी तरह से उसे जकड़ा हुआ था। उसकी चीखों से पूरा जंगल गूंज उठा था, लेकिन उन जिनजादों को उस पर बिल्कुल भी तरस नहीं आ रहा था। वो बेहद खौफनाक थे कि उसे अपना दिल फटता हुआ महसूस हो रहा था। दोनों जिनजादों के लंबे बाल उनके कांधों पर बिखरे हुए थे, जो काले और घुंघरियाले थे। उसने एक बार फिर चीख कर उनसे इल्तिजा करनी चाही, लेकिन उन्होंने उसकी हर फरियाद रद्द कर दी और फिर उसे घसीटते हुए एक तरफ ले जाने लगे। नहीं, मुझे छोड़ दो, मैंने क्या बिगाड़ा है तुम्हारा? उसने एक बार फिर बेबसी से पूछा, मगर वो बिना जवाब दिए उसे खींच कर ले जाने की कोशिश करते रहे। तभी उसमें न जाने कहाँ से इतनी हिम्मत आई कि उसने पूरा जोर लगाकर अपने बाजू उनसे छुड़वाए और एक सिमत को भागने लगी, अंधाधुंध, ताकि वो उसे पकड़ न सके। लेकिन वो ज्यादा देर तक भाग नहीं पा रही थी, क्योंकि वो हामला थी और उसके लिए भागना बेहद मुश्किल साबित हो रहा था। उसने भागते भागते पीछे मुड़कर देखा तो वो दोनों जिन्नात हवा की तेजी से उड़ते हुए उसी की तरफ लपक रहे थे। वो एक बार फिर तेजी से आगे देखकर भागने लगी, लेकिन फिर बेसाख्ता चीख उठी, क्योंकि पीछे देखते देखते वो आगे नहीं देख पाई थी, जहाँ एक गहरी खाई आ गई थी। और अंधाधुंध भागने की वजह से वो अपने कदमों को रोक भी ना पाई और गहरी खाई में गिर गई। नीचे गिरते हुए उसका सर चकरा रहा था। ऐसा लग रहा था जैसे उसकी जिंदगी बस खत्म हो गई हो। वो नीचे ही नीचे खाई की गहराई में गिरती चली गई और फिर उसकी आंखों के सामने अंधेरा छाने लगा। बेसाख्ता उसका हाथ अपने पेट पर गया, जहाँ उसका पहला बच्चा सांसें ले रहा था, और शायद अब उसके साथ ही उस बच्चे की भी सांसें खत्म होने को थी। आह! बेसाख्ता वो चीख उठकर बैठी और गहरे गहरे सांस भरकर इधर उधर देखने लगी। उसके होश अभी बहाल नहीं हो पाए थे, तभी वो बुरी तरह हाँप रही थी और रो रही थी। उसने अपने पेट पर हाथ रखा हुआ था, जैसे वो इस बात को तसल्ली करना चाह रही थी कि उसका बच्चा बिल्कुल ठीक है। अपने बच्चे के ठीक होने का यकीन करते ही उसने गहरा सांस भरा। कुछ लम्हों तक वो खुद को पुरसुकून करती रही और फिर उसने सुकून भरा सांस भरकर इधर उधर देखा, तो ये देखकर उसे तसल्ली हुई कि वो अपने घर के अपने कमरे में मौजूद थी, वहीं जहाँ वो शाम को सोई थी। वो भी ठीक थी और उसका बच्चा भी ठीक था। इस बात का यकीन होते ही उसने अपना चेहरा हाथों में छुपा लिया और खुदा का लाख शुक्र अदा किया कि ये सिर्फ ख्वाब ही था, हकीकत नहीं। लेकिन एक चीज़ उसके रोंगटे खड़े कर रही थी, और वो ये कि उसे अभी तक ऐसा महसूस हो रहा था जैसे वो खाई में नीचे ही नीचे गिरती जा रही हो और उसे बचाने वाला कोई न हो। उसका जिस्म अभी तक खौफ से कांप रहा था। उसने उठकर पानी पिया और फिर सुकून महसूस करती वापस पलंग पर आकर लेट गई। ये सिर्फ एक ख्वाब था, बुरा और डरावना ख्वाब, जिसने उसकी रूह तक को लर्जा कर रख दिया था। उसने एक दफ़ा आयतल कुर्सी पढ़ी और फिर सोने के लिए आंखें मूंद ली। रज़िया एक 25 साल औरत थी जो हामला थी और अपने घर में अकेली ही रहती थी। इस दुनिया में वो तन्हा तो नहीं थी, लेकिन तन्हा ही जिंदगी जी रही थी, क्योंकि ये ज़िंदगी उसने खुद चुनी थी। रज़िया गरीब माँ बाप की बेटी थी, जहाँ ज़रूरियात ज़्यादा और वसाइल कम होते हैं। रज़िया ने भी ऐसी ही ज़िंदगी गुजारी थी, गुर्बत में जीकर अपनी और अपनी ख्वाहिशों को मार मार कर। वो कुल 4 बहन भाई थे, जो 2 भाई और 2 बहनें। उसके दोनों भाई उससे बड़े थे और एक बहन उससे छोटी थी। रज़िया की उम्र 17 साल थी, जबकि उससे उसके बड़े भाई की उम्र 19 और सबसे बड़े भाई की उम्र 21 साल थी। रज़िया से छोटी बहन अभी सिर्फ 15 साल की थी। उन्होंने नहायत गुर्बत भरी जिंदगी गुजारी थी। वो लोग कच्चे मकान में रहते थे, जहाँ उन्होंने कभी कोई खुशी नहीं देखी थी। रज़िया का बाप एक मजदूर था, जो मजदूरी करके कुछ पैसे कमाता था और इन पैसों से 2 वक्त की रोटी पकती थी। वो इतने पैसे नहीं कमा पाता था कि अपने छोटे बच्चों की छोटी छोटी ख्वाहिशात पूरी कर सके। रज़िया और रज़िया का कोई भाई बहन पढ़ा लिखा नहीं था, कि उनके पास इतने पैसे नहीं थे कि वो इनको पढ़ा पाते। वो लोग एक गांव में रहते थे, जहां प्राइवेट तो दूर की बात, एक सरकारी स्कूल भी नहीं था कि गांव के लोग अपने बच्चों को वहां पढ़ा ही लेते। रज़िया और उसकी छोटी बहन बड़ी हुई तो घर में अपनी माँ का हाथ बटाने लगी, जबकि उसके दोनों भाई बाप के साथ काम पर निकल जाते और मेहनत मजदूरी करते, जिसकी वजह से अब उनका गुजर बसर बेहतर होने लगा था। गांव के हालात मज़ीद ख़राब होने लगे तो वो लोग शहर में आ बसे और वहाँ पर आकर किराए का घर ले लिया। शहर की रंगीनियाँ रज़िया को बेहद भली लगती थी और वो चाहती थी कि वो भी वैसी ही ज़िंदगी जिए जैसे वो लोगों को गुजारते हुए देखती है।
रंगीन और खुशियों से भरी हुई बेफिक्र जिंदगी जिसमें किसी किस्म का कोई गम नहीं था, ना ही कोई परेशानी। रज़िया ऐसी ही ज़िंदगी गुजारना चाहती थी। तभी उसने अपनी माँ से पूछकर बाहर काम करना शुरू कर दिया। वो एक सिलाई सेंटर में जाने लगी जहाँ वो बुटीक के लिए कपड़े तैयार करती, कि उसे उसकी माँ ने बेहतरीन सिलाई करना सिखाई थी। उसे बुटीक में काम करते करते 1 साल हो गया था और अब वो 18 साल की हो चुकी थी। अचानक एक दिन उसकी मुलाकात वहाँ पर आए हुए एक लड़के से हुई जिसकी उम्र तकरीबन 25 साल थी, यानी वो रज़िया से 7 साल बड़ा था। उसका नाम जावेद था, लेकिन वो बेहद खूबसूरत और हैंडसम था, जिसे देखकर रज़िया पहली ही नज़र में उसकी मोहब्बत में गिरफ्तार हो गई। यही नहीं बल्कि रज़िया ने महसूस किया कि वो लड़का जिसका नाम जावेद था वो भी रज़िया में दिलचस्पी रखता है, और इस बात का अंदाज़ा रज़िया को जावेद की निगाहों से हुआ जो मुसलसल उस पर गड़ी हुई थी। रज़िया बेहद हसीन थी और इस बात का अंदाज़ा रज़िया को भी था, और उसे यकीन था कि जावेद भी उसे पसंद करने लगा है। इस बात का पक्का यकीन उसे तब हुआ जब जावेद उससे राब्ते बढ़ाने लगा और आए रोज़ उससे मिलने लगा। यही नहीं बल्कि वो रज़िया को बेशुमार तोहफे तोहफ़ भी देता, जिस पर रज़िया फूले नहीं समाती थी। वो एक अमीर शख्स था, ये बात रज़िया को अच्छे से अज़बर हो चुकी थी। और फिर एक दिन अचानक जावेद ने कहा कि वो उसके घर रिश्ता लाना चाहता है, जिस पर रज़िया खुशी खुशी तैयार हो गई और घर में अपनी माँ को बताया। लेकिन उसकी खुशी तब मान पड़ी जब उसे मालूम हुआ कि उसकी मंगनी बचपन से ही उसके तायाजात से तय कर दी गई है। ये खबर रज़िया के लिए नई और शॉकिंग थी। तभी उसने भूख हड़ताल कर दी, लेकिन कोई भी उसकी शादी जावेद से करवाने पर रज़ामंद ना हुआ, जिस पर रज़िया ने तंग आकर जावेद के साथ भाग कर शादी कर ली और फिर कभी पीछे मुड़कर ना देखा कि उसके घर वाले किस हाल में हैं। वो जावेद के साथ उसके घर में आ गई थी, जो बेहद बड़ा और शानदार था, बिल्कुल वैसा जैसा ड्रामों में होता है। जावेद उससे बहुत मोहब्बत करता था, लेकिन वो अकेला रहता था। उसके माँ बाप भी नहीं थे और ना ही बहन भाई। रज़िया हंसी खुशी उसके साथ ज़िंदगी गुजारने लगी। वो अपनी पिछली ज़िंदगी को भूलकर अपनी नई ज़िंदगी में बेहद खुश थी। लेकिन शादी के कई साल गुजर जाने के बाद भी उनके यहाँ औलाद ना हुई, जिस पर रज़िया और जावेद बेहद परेशान रहने लगे कि औलाद ज़िंदगी को मुकम्मल करती है, और वैसे भी उनको औलाद की बहुत चाहत थी। शादी के 7 साल बाद, यानी जब वो 25 साल की हुई, तो खुदा ने उसकी झोली भर दी और वो हामला हो गई। खुशी से बेहाल हो गई थी, लेकिन उसकी ये खुशी तब मान पड़ी जब अचानक एक दिन जावेद गायब हो गया। वो जानता था कि वो माँ बाप बनने वाले हैं, लेकिन वो कहाँ गया ये कोई नहीं जानता था। रज़िया बेहद खौफज़दा रहने लगी थी कि न जाने जावेद किस हाल में होगा। तभी वो इस बात को लेकर भी डर गई थी कि कहीं उसके बच्चे को कोई नुकसान न पहुंच जाए। तभी किसी ने उसकी परेशानी को देखकर बताया कि वो रोज़ सूरह जिन की तिलावत किया करे, जिससे उसकी और उसके बच्चे की हिफाजत होगी। रज़िया ने उनकी ये बात मान ली और रोज़ सूरह जिन की तिलावत करने लगी। वो रोज़ सुबह उठकर सूरह जिन की तिलावत करती, जिससे उसे अपने और अपने बच्चे की हिफाजत का इत्मीनान तो होता, लेकिन साथ ही साथ जावेद की परेशानी भी होती, जो अब तक लौट कर नहीं आया था। और वो तो ये भी नहीं जानती थी कि वो जिंदा था या मर गया। जावेद ने उसके अकाउंट में इतने पैसे तो डाल दिए थे कि वो कई सालों तक बग़ैर कमाए गुजारा कर सकती थी। तभी उसे इस लिहाज से कोई फिक्र नहीं थी। वो सुकून से रह रही थी, लेकिन लौट कर अपने मायके नहीं गई थी। सूरज जिन की तिलावत करना उसने अपना मामूल बना लिया था, और ये मामूल इस कदर पक्का हो गया था कि वो 9 माह तक मुसलसल सूरज जिन की तिलावत ही करती रही। लेकिन जैसे ही वो रात को सोती तो ख्वाब में जिन्नात को देखती। इतने खौफनाक जिन्नात के जागने के बाद वो काफ़ी देर तक घबराती और डरती रहती। वो ख्वाब उसे क्यों आते थे वो नहीं जानती थी, लेकिन उसे यही लगता था कि ये ख्वाब सूरज जिन पढ़ने की वजह से आते हैं, और ना सिर्फ ख्वाब होते हैं। यही सोचकर उसने ख्वाबों को कभी भी जहन पर सवार नहीं किया था, लेकिन वो ख्वाब उसे मुतवातर दिखाई दे रहे थे। और फिर इन्हीं ख्वाबों और सूरज जिन की तिलावत के साथ उसके 9 महीने गुजर गए थे। और फिर जल्द ही वो वक्त भी आ गया जब उसने एक खूबसूरत से बेटे को जन्म दिया। उसका बेटा बेहद खूबसूरत था, बिल्कुल अपने बाप की तरह। लेकिन एक बात अजीब थी, और वो ये कि वो पैदा होते ही बिल्कुल भी नहीं रोया, बिल्कुल भी। बाद में डॉक्टर्स ने उसे बताया कि जब वो पैदा हुआ तो हंस रहा था और मुस्कुरा रहा था, और डॉक्टर्स के लिए ये बात सुनकर वो काफ़ी हैरान हुई थी। लेकिन फिर भी हर बात का जहन से झटक कर वो अपने बेटे की तरफ मुतवज्जे हुई। 2-3 दिन अस्पताल में रहकर वो घर आ गई। वो अकेली थी तो उसका ध्यान रखने वाला भी कोई नहीं था, बल्कि उसे जो करना था वो खुद अकेले ही करना था। ये रात का न जाने कौन सा पहर था जब किसी एहसास के तहत उसकी आंख खुली। उसने मुंदी मुंदी आंखें खोलकर अपने दाएं तरफ देखा, जहां रात को उसने सोने से पहले अपने बेटे को लिटाया था।
लेकिन ये देखकर उसकी नींद भग से उड़ी। वो तेजी से उठकर बैठी कि उसका बेटा बेड पर मौजूद नहीं था। तभी उसे उसके रोने की आवाज़ सुनाई दी। ये आवाज़ कुछ दूर से आ रही थी, लेकिन ये किसी बच्चे के रोने की आवाज़ थी और उसे यकीन था कि ये उसका बेटा ही है। ताज्जुब तो उसे इस बात पर था कि उसका बेटा कमरे से अपने आप बाहर गया कैसे। यही सोचकर सोचती अपनी बेटे के फिक्र में हलकान होती, वो तेजी से नंगे पैर ही बाहर की तरफ भागी। उसका दिल धक धक कर रहा था कि न जाने अब उसका बेटा किस हाल में होगा, जो अभी सिर्फ चंद दिनों का था। उसके बेटे के रोने की आवाज़ लॉन की तरफ से आ रही थी, जिस पर वो मज़ीद घबरा गई कि वो लाउंज से होकर लॉन तक पहुंचा कैसे। यूं ही नंगे पैर दौड़ती हुई लाउंज से बाहर लॉन में आई तो ये देखकर दंग रह गई कि उसका बेटा लॉन में रखे झूले पर लेटा हुआ था और उसके इर्द गिर्द दो लोग खड़े थे। जो कौन थे वो नहीं जानती थी। उन्होंने काले रंग के कपड़े पहन रखे थे जो ढीले ढाले थे और हवा की वजह से फड़फड़ा रहे थे। उसके बेटे के हंसने और किलकारियों की आवाज़ पूरे लॉन में गूंज रही थी। वो हैरतज़दा हुई कि वो कौन लोग हैं जो उसके पास उसके बेटे को उठाकर ले आए थे और उसको पता भी नहीं चला। वो तेज़ी से चलती हुई लॉन में उनके करीब पहुंच गई। कौन हो तुम लोग और मेरे बेटे के साथ क्या कर रहे हो? रज़िया ने इतना ही पूछा था कि अचानक वो दोनों लोग उसकी तरफ पलटे, लेकिन उनके चेहरे पर निगाह पड़ते ही रज़िया बेख्तियार चीख उठी और यूं ही चीखते हुए पीछे को खिसकने लगी। खौफ से उसका चेहरा जर्द पड़ गया था, क्योंकि सामने खड़े लोग इंसान नहीं बल्कि जिन्नात थे, जिनके चेहरे बेहद खौफनाक थे, बेइंतहा काले, लंबे लंबे सींगों वाले और नोकीले दांतों वाले। उसने जिन्नात को अपनी ज़िंदगी में पहली बार देखा था। यही वजह थी कि खौफ से उसका दिल बंद होने को था। वो जिन्नात उसके सामने खड़े थे, लेकिन बोले कुछ भी नहीं, बस खामोशी से रज़िया को देखते रहे। रज़िया ने खौफज़दा होकर अपने बेटे को देखा जो झूले में लेटा लेटा सो गया था। दूर रहो मेरे बेटे से, खबरदार जो उसे नुकसान पहुंचाने की कोशिश की। कौन हो तुम लोग और क्या चाहिए तुम्हें? अपने बेटे पर निगाह पड़ते ही रज़िया ने गरज कर पूछा तो उन दोनों ने एक दूसरे को देखा। वो एक जिनज़ादा और एक जिनज़ादी थी। हम ना तुम्हारे दुश्मन हैं, ना ही तुम्हारे बेटे के, बल्कि हम तुम्हारे बेटे के मुहाफ़िज़ हैं और हमेशा इसकी हिफाजत करते रहेंगे। इनमें से एक जिनज़ादी ने कहा तो रज़िया ने बेख्तियार नफ़ी में सर हिलाया, जिसे कह रही हो कि उनकी बात पर रज़िया को यकीन नहीं। वो दोनों जन्नात चुपचाप खड़े रहे, जिस पर रज़िया तेज़ी से अपने बेटे पर झपटी और उसे लेकर तेज़ी से अंदर की तरफ भागी, जैसे अगर वो यहीं रही तो वो जन्नात उसके बेटे को नुकसान पहुंचाएंगे। जिनज़ादी और जिनज़ादी ने उसे भागते देखकर एक दूसरे को देखा और फिर दोनों ने एक साथ चुटकी बजाई, जिससे अगले ही पल वो अपनी जगह से गायब हो गए। रज़िया तेज़ी से भागती हुई अपने बेटे को लेकर अपने कमरे में चली आई थी और बेड पर बैठकर अपने बेटे को थपकने लगी। उसका दिल बेहद खौफ में मुब्तला हो गया था। उसे तो समझ नहीं आ रही थी कि वो क्या करे। उसे पूरे घर में वो अकेली थी, तभी उसका खौफ बेहद ज़्यादा था। अभी वो यही सब सोच रही थी जब अचानक उसके सामने धमाका हुआ और वही दोनों जिन्नात उसके सामने नमूदार हो गए, जिस पर रज़िया खौफ से उछलकर खड़ी हो गई और अपने बेटे को छुपाने की कोशिश करते हुए बोली, क्या चाहते हो तुम लोग? मेरी और मेरे बेटे की जान बख्श क्यों नहीं देते? जाओ यहाँ से। अपना शौहर तो पहले ही खो चुकी हूँ, अब मेरा बेटा भी मुझसे छीन लेना चाहते हो? रज़िया ने चीख कर कहा तो उसका बेटा उठकर रोने लगा। हम तुमसे तुम्हारे बेटे को छीनने नहीं आए, बल्कि तुम्हारे बेटे की हिफाजत के लिए आए हैं। तुम हमसे डरो मत, हम तुम्हारे हमदर्द हैं। उस जिनज़ादी ने कहा तो रज़िया ने अब की बार उसकी बात पर गौर करते हुए हैरत से उन दोनों को बारी बारी देखा। हाँ, ये सच कह रही है। हमें तुम्हारी औलाद की हिफाजत पर मामूर किया गया है, जिसकी बड़ी वजह तुम्हारी तिलावत है, सूरह जिन की तिलावत, जो तुम पिछले 9 महीने से करती आ रही हो। ये उसी सूरत की ताकत है जो जन्नात को तुम्हारी तरफ भेजा गया है। जिनज़ादे ने कहा तो रज़िया के जहन में झमाका सा हुआ, यानी ये सब सूरह जिन की तिलावत करने की वजह से हो रहा है। और एक बात उसे याद आई थी कि जब से उसके बेटे की पैदाइश हुई थी, उस दिन से वो सूरह जिन की तिलावत नहीं कर सकी थी, और उस दिन से वो बुरे और खौफनाक ख्वाब भी उसे दिखाई नहीं दिए थे। तुम लोग सच कह रहे हो? रज़िया ने सहम कर पूछा। हाँ, दोनों ने मुश्तरका आवाज़ में कहकर सर हिलाया। तुम मेरे बच्चे को यहाँ मुझे कोई नुकसान तो नहीं पहुँचाओगे? रज़िया ने एक बार फिर पूछकर जैसे यकीन दहानी करनी चाहिए थी। बिल्कुल नहीं, उन दोनों ने एक बार फिर मुश्तरका आवाज़ में कहा तो रज़िया को कुछ सुकून महसूस हुआ। ये तो उसकी समझ में आ गया था कि ये जन्नात रोज़ उसकी सूरह जिन की तिलावत से ही हाजिर होते हैं, जो इतने खौफनाक थे कि वो उनके चेहरों पर नज़रें भी नहीं जमा पा रही थी, लेकिन इन पर उसे यकीन आ गया था। तभी सर को हिला कर रह गई। उसके मुतमईन चेहरे को देखकर वो दोनों अचानक से गायब हो गए, तो वो भी पुरसुकून होकर अपने बेटे को लेकर सुलाने लगी, जो कस मसा रहा था।
کچھ ہی دیر میں وہ خود بھی گہری نیند میں اتر گئی۔ اگلے دن وہ جاگی تو اسے رات کا سارا واقعہ یاد آیا، جس پر وہ سر جھٹک کر رہ گئی، کیونکہ اسے ان جنات پر یقین ہو چکا تھا کہ وہ اس کے بیٹے کو نقصان نہیں پہنچائیں گے۔ اسے ان کی زندگی میں آنے پر حیرت تھی کہ اس نے تو جنات کو حاضر کرنے کا کوئی چلہ بھی نہیں کاٹا تھا، پھر وہ کیسے آ گئے تھے؟ یہ شاید سورہ جن کی ہی طاقت تھی۔ سارا دن وہ گھر کے کاموں میں مگن رہی تھی، جبکہ اس کا بیٹا اس جنزادے اور جنزادی کے پاس تھا جو اسے کھلا رہے تھے اور ہمہ وقت اس کے ساتھ ساتھ ہی تھے۔ اپنے بیٹے کی طرف سے وہ بے فکر ہو گئی تھی اور مطمئن ہو کر اپنے سارے کام نمٹا رہی تھی، لیکن اب اسے اپنے شوہر کی فکر تھی جو پچھلے 1 سال سے غائب تھا، جانے کہاں تھا اور کس حال میں تھا۔ نہ ہی خود اپنی خبر دی تھی اور نہ ہی واپس آ کر ان کا حال چال پوچھا تھا کہ وہ کیسے ہیں اور کیسے اس کے بغیر رہ رہے ہیں۔ دن اب یوں ہی گزرنے لگے تھے۔ وہ دونوں جنزادے اور جنزادی اس کے پاس آ جاتے اور اس کے بیٹے کے ساتھ کھیلتے رہتے اور اس کو ہر اس چیز سے دور رکھتے جو اس کے لیے نقصان دہ ہوتی۔ رضیہ اب ان پر مکمل یقین کرتی تھی، جو تھے تو خوفناک لیکن خطرناک نہیں تھے۔ رضیہ کے کہنے پر ہی انہوں نے اپنا روپ انسانوں والا دھار لیا تھا، جس سے وہ اور اس کا بیٹا ان سے خوف زدہ نہ ہو۔ کرتے کرتے یوں ہی 2 مہینے گزر گئے۔ وہ جنزادہ اور جنزادی 2 مہینوں کے لیے اپنی دنیا میں لوٹ گئے تھے، اور اس وعدے کے ساتھ کہ وہ 2 دن بعد اس کے سامنے ہوں گے۔ رضیہ کو بھی ان کی بے حد عادت ہو گئی تھی، تب بھی ان کے جانے سے وہ کچھ ڈسٹرب ہوئی تھی، لیکن پھر خود کو سنبھال لیا تھا۔ رات کا کھانا کھانے کے بعد اور اپنے بیٹے کو فیڈر پلا کر سلانے کے بعد وہ خود بھی سو گئی۔ سارے دن کی تھکی ہاری تھی اور کچھ سی سوچوں میں جنہوں نے اسے سارا دن اس کے ذہن کو الجھائے رکھا۔ تبھی وہ جسمانی اور اعصابی تھکن کا شکار ہو کر گہری نیند میں ڈوب گئی تھی۔ یہ رات کا نہ جانے کون سا پہر تھا جب اسے اپنے کمرے میں ہلچل سی محسوس ہوئی۔ پہلے پہر اس نے غور نہیں کیا کہ اس کا بیٹا بھی اس کے پہلو میں ہمہ وقت کسمساتا رہتا تھا، لیکن یہ ہلچل بڑھتی جا رہی تھی۔ اس کے ساتھ عجیب سی ہوائیں بھی چلنے لگی تھی جو پورے کمرے کو اپنے ساتھ جیسے اڑا کر لے جانا چاہتی تھی۔ ان ہواؤں کے ساتھ ساتھ کمرے کا درجہ حرارت بھی بڑھ چکا تھا۔ گرمی کی شدت سے اس کا برا حال ہو گیا تھا۔ اسے نیند میں ہی گم ہو کر ہاتھ جھلا کر خود کو ہوا دینی چاہی، جب اسے اپنے بالکل قریب کسی کی گہری تپتی سانسوں کی تپش محسوس ہوئی، اور اس تپش کے ساتھ یہ عجیب سی غراہٹ بھی، جسے سن کر وہ کچھ پریشان ہوئی تھی، کیونکہ وہ اس سب کو اپنا کوئی ڈراؤنا خواب ہی سمجھ رہی تھی۔ ابھی وہ اس سب سے باہر نکلتی کہ اچانک اسے ایسے لگا جیسے اس کا بچہ اس کے پاس سے اٹھا لیا گیا ہو، جس پر وہ تڑپ کر اٹھی، مگر اٹھتے ہی چیخ اٹھی، کیونکہ اس کے سامنے ایک انتہائی خوفناک سرخ آنکھوں والا جن کھڑا تھا۔ لیکن یہ وہ جن تو نہیں تھا جو ہمیشہ ان کے ساتھ رہتا تھا، نہ ہی اس کے ساتھ وہ جنزادی تھی، بلکہ یہ تو کوئی اور تھا جس کے بھیانک چہرے سے ہی خباثت ٹپک رہی تھی۔ کون ہو تم؟ چھوڑو میرے بیٹے کو۔ رضیہ نے ہمت کر کے اپنے بیٹے کو لینے کے لیے اس جنزادے کے بازو کو دبوچا، مگر تبھی چیخ کر اپنا ہاتھ اس کے بازوؤں سے ہٹا لیا، کیونکہ اس جنزادے کو چھوتے ہی اسے ایسا محسوس ہوا جیسے اس نے کسی انگارے کو چھو لیا ہو۔ وہ اپنے جلے ہوئے ہاتھ کو بار بار جھٹکتی ہوئی اٹھ کھڑی ہوئی۔ اب یہ تمہیں کبھی نہیں ملے گا، یہ میرے ساتھ جائے گا، ہمیشہ ہمیشہ کے لیے، اس جنزادے نے بھاری اور بھیانک آواز میں کہا تو خوف سے رضیہ کی آنکھیں پھیلی کی پھیلی رہ گئی۔ کیا بکواس کر رہے ہو تم؟ چھوڑو میرے بچے کو، رضیہ نے بھڑک کر کہتے ہوئے تیزی سے اپنے بچے کو تھامنا چاہا، جب اس جنزادے نے ایک ہاتھ سے اپنی اتنی زور سے دور جھٹکا کہ وہ ہوا میں اڑتی ہوئی دیوار سے جا ٹکرائی اور زور سے نیچے گری۔ یہ اب تمہیں کبھی نہیں ملے گا، بھول جاؤ اسے، اس جنزادے نے بھڑک کر کہا تو رضیہ کا سر نفی میں ہلا، جبکہ آنکھیں خوف سے خطرناک حد تک پھیل گئیں۔ چھوڑ دو میرے بیٹے کو، میں تمہیں جان سے مار دوں گی۔ رضیہ کراتی ہوئی اٹھ کر بڑی مشکل سے اس کی طرف لپکی، مگر اب کی بار اس جنزادے نے اس کو بالوں سے دبوچا اور ایک زوردار جھٹکا دیا، جس سے اگلے ہی پل وہ لڑ کھڑاتی ہوئی ایک بار پھر دیوار سے جا ٹکرائی، اور اب کی بار دیوار سے ٹکراتے ہی اس کا سر پھٹ گیا اور اس کے سر سے خون بہنے لگا۔ چوٹ لگنے سے اس کی آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھانے لگا، جس کی وجہ سے اسے سامنے کا منظر دھندلا دھندلا سا نظر آنے لگا، جہاں وہ جنزادہ اس کے بچے کو اٹھا کر کمرے سے باہر نکل رہا تھا، جو اب جاگ کر رونا شروع ہو چکا تھا۔ رضیہ ایک دم نیچے گر کر اب اپنے ہوش و حواس سے بیگانہ ہو چکی تھی۔ آخری احساس جو اسے ہوا وہ یہی تھا کہ وہ اپنا بچہ کھو چکی ہے، وہ بچہ جو اب اس کا اس دنیا میں آخری سہارا تھا۔ وہ ایک دم ہڑبڑا کر ہوش میں آئی۔ ابھی اس کا ذہن لاشعور میں ڈوبا ہوا تھا، تبھی وہ ایک دم سے سمجھ نہ پائی کہ وہ ہے کہاں، لیکن آہستہ آہستہ اس کے حواس بحال ہونے لگے، اس کا ذہن لاشعور سے شعور میں آنے لگا، تو اسے وہ سارا واقعہ یاد آیا جو رات کو اس کے ساتھ ہو چکا تھا، اور ابھی بھی رات ہی تھی، دن نہیں چڑھا تھا۔
اس بات کو یاد کرتے ہی وہ اپنا بچہ کھو چکی ہے اور اسے کوئی جنزادہ لے گیا ہے۔ ہذیانی انداز میں چیختی ہوئی رونے لگی۔ سامنے وہی جنزادی اور جنزادہ کھڑے تھے جو اس کے بچے کی حفاظت پر مامور تھے، وہ جو سورہ جن پڑھنے کی طاقت سے اس کے بچے کے لیے اپنی دنیا سے اس کی دنیا میں آئے تھے۔ ایسے رونے سے کام نہیں چلے گا، پہلے بتاؤ کہ ہوا کیا ہے؟ اس جنزادی نے نرمی اور پریشانی سے پوچھا، جس کا نام افروز تھا، جبکہ اس کے ساتھی جنزادے کا نام رہبر تھا۔ اس کے پوچھنے پر رضیہ نے روتے ہوئے اسے ساری بات بتانی شروع کر دی، جسے سن کر وہ نہ صرف بے حد پریشان ہو گئے بلکہ ان کی آنکھیں بھی سرخ ہو کر آگ کی مانند دہکنے لگی، جس پر رضیہ بھی ایک پل کو گھبرا کر رہ گئی، لیکن اس نے کہا کچھ نہیں۔ فکر مت کرو، ہم اسے ڈھونڈ لیں گے، جنزادے رہبر نے کہا، تو اس نے سر ہلا کر اپنے آنسو پونچھے۔ جنزادے رہبر نے اس کے قریب آ کر اس کے سر پر ہاتھ رکھا اور پھر زیر لب کچھ پڑھنے لگا۔ اس کے بعد وہ کمرے کا جائزہ لیتے ہوئے ہر چیز کو چھو کر اس جن کی بو کا سراغ لگانے لگا جو رضیہ کے بیٹے کو لے کر گیا تھا، اور جلدی اسے اس کا سراغ مل بھی گیا۔ سراغ مل گیا اور ہمیں ابھی جانا ہوگا، جنزادے رہبر نے کہا تو جنزادی افروز بھی رضیہ کے قریب سے اٹھ کر کھڑی ہوتی جانے کو تیار ہوئی۔ میں بھی چلوں گی، رضیہ نے ان کو جانے کی تیاری کرتے دیکھ فوراً کہا۔ تم نہیں جا سکتی، وہاں تمہاری جان کو خطرہ ہو سکتا ہے، جنزادے رہبر نے کہا تو وہ تیزی سے نفی میں سر ہلا گئے۔ نہیں، میں ضرور جاؤں گی، نہ جانے میرا بیٹا کس حال میں ہوگا، میں یہاں ہاتھ پر ہاتھ دھرے نہیں بیٹھ سکتی، یہ جانتے ہوئے بھی کہ وہ اینجی زادے کے قبضے میں ہے، جو نہ جانے اس کے ساتھ کیا سلوک کرے۔ مجھے سکون نہیں آئے گا یہاں پر رہ کر، اسی لیے میں تم دونوں کے ساتھ چلوں گی تاکہ خود اسے ڈھونڈ سکوں، رضیہ نے روتے بلکتے ہوئے کہا تو ان دونوں کو اس کی بات ماننی ہی پڑی، اور اگلے ہی پل انہوں نے چٹکی بجائی تو سامنے ہی فرش پر ایک قالین حاضر ہو گیا۔ اس پر جلدی سے بیٹھ جاؤ، جنزادی افروز نے کہا تو وہ سر ہلا کر قالین پر بیٹھ گئی۔ اس کے بعد وہ دونوں بھی قالین پر بیٹھے تو قالین اڑنے لگا۔ جنزادے رہبر بولتا جا رہا تھا اور قالین کو راستہ بتاتا جا رہا تھا، جو اسی راستے پر اڑنے لگا تھا جو رہبر بتا رہا تھا۔ رضیہ کو جادوئی اڑتے ہوئے قالین پر بیٹھ کر خوف محسوس ہو رہا تھا کہ کہیں وہ گر نہ جائے۔ ہر طرف گہری رات کا گہرا اور وحشتناک سا سناٹا چھایا ہوا تھا جو اس کے خوف کو مزید بڑھا رہا تھا، لیکن اتنی تسلی بھی تھی کہ اس کے ساتھ وہ جنات تھے جو اس کے ہمدرد اور مددگار تھے۔ آج اسے سورہ جن کی اہمیت اور طاقت کا اندازہ ہو رہا تھا کہ اگر وہ سورہ جن کی تلاوت نہ کرتی تو یہ جنات کبھی بھی اس کی مدد کو نہ آتے، اور اگر یہ نہ ہوتے تو وہ کیسے اپنے بچے کو اکیلے ڈھونڈ پاتی۔ ابھی اسے اس کا بیٹا ملا نہیں تھا، لیکن اسے تسلی ضرور تھی کہ وہ مل جائے گا۔ قالین اتنی تیز رفتاری سے اڑتا چلا جا رہا تھا کہ ایک پل کو اسے لگا تھا کہ جیسے وہ ہوا سے بھی زیادہ تیز رفتاری سے بھاگ رہا ہو۔ کچھ ہی دیر میں وہ قبرستان کے باہر اترے تھے اور جنزادے رہبر کی چٹکی بجاتے ہی وہ قالین غائب ہو گیا تھا، جبکہ رضیہ قبرستان کو دیکھ کر بری طرح پریشان ہو گئی تھی۔ ہم یہاں کیوں آئے ہیں؟ اس نے گھبرا کر رہبر اور افروز سے پوچھا تھا، لیکن جواباً دونوں نے ہی اپنے منہ پر ہاتھ رکھ کر اسے چپ رہنے کا اشارہ کیا۔ بولو مت، بس چپ رہو۔ افروز نے اسے تنبیہ کی تو نہ چاہتے ہوئے بھی اسے چپ ہونا پڑا، لیکن اس کا دل اس کے کانوں میں دھڑک رہا تھا، اسے خوف سے کہ کہیں اس کے بیٹے کو کچھ ہو نہ گیا ہو۔ وہ جنات اسے قبرستان لے آئے ہیں۔ اس سے پہلے کہ وہ گھبرا کر تیزی سے قبرستان کے اندر داخل ہوتی، اچانک جنزادی افروز نے اس کا بازو جکڑ کر اسے اپنے اندر جانے سے روکا۔ اس کے ایک دم بازو جکڑنے سے رضیہ کو اپنا بازو جلتا ہوا محسوس ہوا، اور اس کے ساتھ ہی کچھ جلنے کی بدبو بھی، اور جب اس نے اپنے بازو کی طرف دیکھا تو خوف سے اس کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئیں، کیونکہ جہاں سے جنزادی افروز نے اسے پکڑ رکھا تھا وہاں سے اس کا بازو جلنا شروع ہو چکا تھا، شاید اس وجہ سے کہ اسے ایک ناری مخلوق نے چھوا تھا، اور شاید اس کی طاقت کا ہی اثر تھا کہ اس کا بازو جل کر رہ گیا اور ماس تک جلنے کی بو آ رہی تھی۔ مجھے درد ہو رہا ہے، جنزادی افروز نے اس کا بازو نہ چھوڑا تو رضیہ کو درد سے نڈھال ہو کر کہنا پڑا، جس پر جنزادی افروز نے تیزی سے اس کا بازو چھوڑ دیا۔ یہ کیا کر دیا تم نے؟ جانتی ہو نا کہ تم ایک جنزادی ہو، پھر بھی اسے چھو لیا تم نے، جنزادی نے رہبر نے غصے سے کہا تو جنزادی افروز نے اسے عجیب سی نظروں سے دیکھا، مگر اب وہ اس کی طرف متوجہ نہیں تھا، بلکہ تیزی سے کچھ پڑھتا ہوا رضیہ کے بازو پر پھونک رہا تھا، جس سے رضیہ کی جلن میں خاصی کمی آئی تھی۔ وہ لوگ رضیہ کے بیٹے کو بھی چھوتے تھے مگر اسے کبھی کوئی نقصان نہیں پہنچاتے تھے، کیونکہ وہ دونوں اسے پیار سے چھوتے تھے، لیکن جنزادی افروز نے رضیہ کو غصے سے چھوا تھا، تبھی اس کا غصہ آگ کی مانند اس کے بازو کو جھلسا رہا تھا۔ چلو
जिनज़ादे रहबर ने इतना कहकर रज़िया को खामोशी से आगे का चलने का इशारा किया तो वो आगे चलने लगी। तभी रहबर को रुकना पड़ा क्योंकि जिनज़ादे अफरोज़ ने अब की बार उसका बाजू थाम कर उसे आगे जाने से रोका था। क्या हुआ? उसने हैरत से पूछा। तुमने इसके लिए मुझे यानी अपने मंगेतर को डांटा? जिनज़ादे अफरोज़ ने जताया तो जिनज़ादे रहबर ने बेसाख्ता उससे नज़रें चुराईं, जिस पर अफरोज़ ने बेयकीनी से उसे देखा कि उसकी नज़रों से वो सब समझ गई थी। तुम मोहब्बत करते हो इससे? जिनज़ादे अफरोज़ ने बेयकीनी से पूछा। कुछ भी फजूल बात मत सोचो, मैं सिर्फ तुमसे मोहब्बत करता हूँ और मत भूलो कि वो एक आदमज़ादी है जिसका एक शौहर है और एक बच्चा है। जिनज़ादे रहबर ने सख्ती से उसे टोका। वो शौहर और बच्चा जो अब गायब है? शौहर का तो पता भी नहीं कि वो ज़िंदा है या मर गया। अफरोज़ ने भड़क कर कहा। इस बारे में ज़्यादा मत सोचो, मैं सिर्फ तुमसे मोहब्बत करता हूँ और ये याद रखो कि इस वक्त हमें अपना फ़र्ज़ अदा करना है, रज़िया के बेटे को बचा कर उसकी हिफाजत करके। जिनज़ादे रहबर ने इतना कहा और उसे बाजू से पकड़कर रज़िया के पीछे ही कब्रिस्तान में दाखिल हो गया, जो उनके आगे नपे तुले कदम उठाती चली जा रही थी। वहाँ पर बिखरे काफ़ी खुश्क पत्ते उनके कदमों के नीचे आते चिरमुरा रहे थे और इस पूरे कब्रिस्तान में छाए वहशतनाक से सन्नाटे को ख़त्म कर रहे थे। हर तरफ कब्रें ही कब्रें थीं जिनको देखकर रज़िया का दिल बंद होने के दहाने पर पहुंच चुका था, मगर फिर भी खुद पर ज़ब्त करती इधर उधर मतलाशी नज़रों से देखती आगे बढ़ती जा रही थी। मगर उसे अपना बेटा कहीं भी नज़र नहीं आया था। वो कहीं नहीं है, कहीं नहीं है वो। तुमने झूठ बोला मुझसे। रज़िया ने एकदम पलट कर रोते हुए कहा। बोलो नहीं, वो यहीं पर है और जल्द ही तुम्हारे साथ तुम्हारे पास होगा। मेरे पीछे आओ। जिनज़ादे रहबर ने कहकर अपने कदम जमाए और बाएं जाने बढ़ाए तो वो भी उनके पीछे पीछे चल दी। अभी वो कुछ ही कदम चले थे जब अचानक उनको रुकना पड़ा और रुकने के साथ ही रज़िया खौफ से चीख उठी और उसकी चीख सुनकर दरख्तों पर बैठी चमगादड़ें फड़ फड़ा कर उड़ गई थी। रज़िया के खौफ और चीखों की वजह से वही भयानक जिनज़ादा था जो उसके बेटे को उससे छीन कर ले आया था। वो भयानक जिनज़ादा यहाँ था तो इसका मतलब था कि उसका बच्चा भी यहीं था। ये सोचकर उसकी जान में जान आई। रज़िया के आगे जिनज़ादा रहबर और जिनज़ादी अफरोज़ ढाल बने खड़े थे, जिसे उस भयानक और बुरे जिनज़ादे को रोकना चाहते थे। बच्चा हमारे हवाले कर दो, हम जानते हैं कि वो तुम्हारे पास है। जिनज़ादे रहबर ने ऊंची आवाज़ में उसे पुकारा। हाँ, मेरे पास है वो बच्चा, लेकिन अब तुम्हें वो बच्चा कभी नहीं मिलेगा, क्योंकि कुछ ही देर में मैं उस बच्चे का इस दुनिया से नाता मुकम्मल तौर पर तोड़ने वाला हूँ। हा हा हा। इतना कहकर वो बुरा जिनज़ादा हंसने लगा तो रज़िया की जान उछलकर हलक में आ गई। उसके कहने का मतलब वाज़ेह था कि रज़िया का बच्चा मरने वाला है और ये बात सुनकर ही वो मरने वाली हो गई थी। और कैसे न मरने वाली होती, उसके बच्चे में तो उसकी जान बसती थी। क्या बकवास कर रहे हो तुम? मैं तुम्हारी जान ले लूँगी अगर मेरे बच्चे के बारे में कुछ भी कहा तो। रज़िया बिफरी हुई शेरनी की तरह उसकी तरफ लपकी थी, मगर इससे पहले कि उसके करीब पहुँचती अचानक उस जिनज़ादे ने तमस्खुराना अंदाज में मुस्कुराते हुए चटकी बजाई तो अगले ही पल रज़िया अपनी जगह से हवा में बुलंद होकर वहीं मुअल्लक हो गई। उसके हलक से चीख निकलने वाली थी। चीखें पूरे कब्रिस्तान में गूंज रही थी। उसने हाथ पैर मारकर ज़मीन पर उतरना चाहा मगर नाकाम रही और मुसलसल बुलंद होती रही। तकरीबन 12-13 फीट बुलंद होकर अपनी जगह साकिन हो गई थी। रज़िया ने खौफ से कपकपाते हुए नीचे देखा तो उसका सर चकरा कर रह गया। यहाँ से अगर वो गिरती तो यकीनन उसकी हड्डियाँ टूट फूट जाती। बेबसी के मारे वो ऊंची ऊंची रोने लगी। ये तुमने अच्छा नहीं किया। जिनज़ादे रहबर ने सामने खड़े उस बुरे जिन को देखते हुए धाड़ कर कहा और साथ ही आग का गोला बनाकर उस जिनज़ादे की तरफ उछाला, जिसे उस जिनज़ादे ने अपने हाथ में पकड़कर दूर हवा में उछाल दिया। वो जिन खफासत भरे अंदाज में कहकहा लगाकर जैसे उनकी बेबसी का मजाक उड़ा रहा था। जिनज़ादे रहबर और जिनज़ादी अफरोज़ ने इकट्ठे उस पर आग के गोले फेंकने शुरू कर दिए, जिनमें से कुछ तो उसे अपनी ताकत से दूर उछाल दिए और कुछ उसके जिस्म से टकराने लगे, जिस पर वो दर्द के मारे चीखने लगा। रज़िया अब हवा में मुअल्लक होकर उनको लड़ते हुए देख रही थी। उसे कमज़ोर पड़ते देख जिनज़ादे रहबर और जिनज़ादी अफरोज़ ने तेज़ी से जादुई बिजली का गोला बनाकर उस पर फेंका तो उसके जिस्म को एक ज़ोरदार झटका लगा और फिर उसके जिस्म को हल्के हल्के झटके लगते चले जैसे उसे करंट लग रहा हो। कब्रिस्तान में अब उस जिनज़ादे की चीखें और गुर्राहटें गूंज रही थी जो माहौल को बेहद खौफनाक बना रही थी।
افروز اور رہبر مسلسل اپنے جادو کے ذریعے اس جنزادے پر آگ اور بجلی برسا رہے تھے، جس کی وجہ سے وہ شدید زخمی ہو رہا تھا اور اکیلا ہو کر ان دونوں کا مقابلہ نہیں کر پا رہا تھا۔ اس کی طاقت کمزور ہونے لگی تو اس کا جادو بھی کمزور پڑنے لگا، جس پر رضیہ کا جسم خود بخود نیچے زمین کی طرف گرنے لگا، جس پر وہ بری طرح سے چیخے اور اس کے چیختے ہی رہبر تیزی سے اس کی طرف لپکا اور اڑتا ہوا اس کے قریب پہنچ کر نرمی سے اسے زمین پر اتارا۔ رہبر کا دھیان اس جن سے ہٹنا تھا کہ افروز کمزور پڑ گئی اور اس جنزادے نے اچانک کوئی منتر پڑھتے ہوئے تیزی سے رہبر کی طرف دیکھ کر چٹکی بجائی تو جنزادے رہبر کا جسم بجلی نما زنجیروں میں جکڑنے لگا، جس سے نہ صرف وہ بندھ گیا تھا بلکہ اسے تکلیف بھی محسوس ہو رہی تھی، جس کی وجہ سے ہلکا ہلکا کرراہنے لگا تھا۔ جنزادی افروز جنزادے رہبر کو تکلیف میں دیکھ کر ایک دم سے اس جنزادے پر جھپٹی اور جنزادے کو سوچنے اور سمجھنے کا موقع دیے بغیر اپنا لمبا اور نوکیلا ناخن اس جنزادے کی آنکھ میں کھونپ دیا اور پھر جتنی تیزی سے کھونپا تھا اتنی ہی تیزی سے واپس بھی کھینچ لیا، جس سے اگلے ہی پل اس جنزادے کی آنکھ پھوٹ گئی اور اس کی آنکھ سے نیلے رنگ کا خون بہنے لگا۔ پورا قبرستان ایک بار پھر اس وحشتناک چیخوں میں گونج اٹھا اور رضیہ خوف سے کانپتی ہوئی ان سب کو دیکھنے لگی۔ ایسے مناظر اس نے زندگی میں کبھی نہیں دیکھے تھے، تبھی اب وہ اپنی آنکھوں سے یہ سب دیکھ کر بے حد گھبرا گئی تھی کہ اسے اپنے جسم سے جان نکلتی ہوئی محسوس ہو رہی تھی۔ جنزادہ رہبر خود کو ان بجلی نما زنجیروں سے آزاد کروانے کی کوشش کر رہا تھا، جبکہ جنزادی افروز اب اس جنزادے کی دوسری آنکھ بھی پھوڑ کر اسے مکمل طور پر اندھا کر چکی تھی اور وہ اب ہر طرف لڑکھڑاتا پھر رہا تھا۔ اچانک رضیہ کی نگاہ سامنے پڑی جہاں ایک کمرہ روشن نظر آ رہا تھا۔ وہ تیزی سے اس کی طرف بھاگ کر جانے لگی کہ وہ اندھا جب ایک دم سے دھاڑتا ہوا اس کے سامنے آ گیا۔ رضیہ ایک دم سے اس کے سامنے آ جانے سے خوف سے چلائی اور تیزی سے پیچھے ہٹی، لیکن تب تک وہ جنزادہ اس کا بازو سختی سے دبوچ چکا تھا۔ یہ سب تیری وجہ سے ہوا ہے، تجھے میں زندہ نہیں چھوڑوں گا۔ نہ مجھے تیرے پیچھے بھیجا جاتا، نہ میرا یہ حال ہوتا، تجھے مار دوں گا میں۔ اس جنزادی کی باتوں پر جہاں وہ خوفزدہ ہوئی وہیں وہ اس کی باتیں سن کر الجھ بھی گئی تھی کہ اسے کس نے بھیجا تھا، وہ بھی اس کے پیچھے۔ وہ بھول گئی تھی کہ وہ ایک جن کی گرفت میں تھی۔ تب ہوش آیا جب اس نے اپنے چہرے پر گیلا پن محسوس کیا اور جو ہی سامنے دیکھا تو اس کی فلک شگاف چیخوں سے پورا قبرستان لرز گیا، کیونکہ اس کے سامنے کھڑا وہ برا جنزادہ جس نے اس کو گرفت میں لے رکھا تھا اب اس کی گردن کٹ چکی تھی اور دور جا گری تھی۔ اب اس کے سامنے کٹے سر والا جن کھڑا تھا جس کا صرف دھڑ ہی اس کے سامنے تھا اور اس کی کٹی گردن سے بے تحاشا نیلا خون بہہ رہا تھا۔ وہ جنزادہ مر چکا تھا اور اس کی گردن جنزادے رہبر نے اڑا دی تھی، جس کے ساتھ ہی خون آلود تلوار تھی اس کے ہاتھ میں اور وہ نفرت سے اس برے جنزادے کی زمیں بوس ہو چکے وجود کو گھور رہا تھا۔ میرا بچہ، رضیہ نے مرے ہوئے جنزادے کی طرف دیکھ کر کپ کپاتے لہجے میں پوچھا، جس کا جسم اب راکھ بن کر ڈھیر ہوتا جا رہا تھا اور پھر کچھ ہی پلوں میں اب وہاں راکھ کا ڈھیر بنا ہوا تھا۔ چلو، جنزادے رہبر نے تلوار پھینک کر کہا تو وہ تیزی سے اس کی معیت میں چلنے لگی۔ جنزادی افروز بھی ان کے ساتھ تھی۔ کچھ ہی دیر میں وہ سارا قبرستان پار کر کے آگے نکل آئے جہاں سے ایک جنگل شروع ہوتا تھا۔ کب ملے گا مجھے میرا بچہ؟ رضیہ اب تھک چکی تھی، ذہنی طور پر بھی اور اعصابی طور پر بھی۔ صبح کی پاؤں پھوٹنے والی تھی، جس کے بعد ہر طرف اجالا چھا گیا اور وہ اتنی دیر سے اپنے بچے سے دور تھی۔ وہ بچہ جو ابھی کچھ مہینوں کا تھا، وہ ہماری ذمہ داری ہے تو ہم اسے بحفاظت تم تک پہنچائیں گے، بے فکر رہو۔ جنزادے رہبر نے اسے تسلی دی اور پھر انہیں لے کر ایک طرف بڑھا۔ کچھ ہی دیر میں وہ جنگل کے وسط میں کھڑے تھے جہاں سامنے ہی ایک مٹی کا گھر بنا ہوا نظر آ رہا تھا۔ جو گھر کیا تھا، صرف ایک کمرہ ہی تھا، لیکن کافی بڑا۔ رضیہ کو جنگل میں کچا مٹی کا کمرہ بنا دیکھ حیرت ہوئی، مگر پھر اس حیرت کو جھٹک کر جنزادے رہبر اور جنزادی افروز کے پیچھے لپکی جو اس کمرے میں داخل ہو گئے تھے۔ لیکن سامنے کا منظر ناقابل یقین تھا، جسے دیکھ کر رضیہ کی چیخیں نکل گئیں اور اس کی چیخوں کو سن کر اندر موجود سبھی افراد چونک اٹھے اور دروازے میں کھڑی رضیہ کی طرف دیکھنے لگے، جس کی یہاں موجودگی ان کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھی۔ رضیہ کی نظریں ان پر نہیں اپنے بچے پر جمی ہوئی تھی جو ہوا میں ادھر ادھر اڑ رہا تھا، وہ بھی خود بخود پورے کمرے میں اس کی قلقاریاں گونج رہی تھی جسے وہ لطف اٹھا رہا ہو۔ ان میں سے ایک شخص جو اس بچے کو پکڑنے کی توقع کر رہا تھا، وہ بھی اب تھک کر نڈھال سا ایک طرف بیٹھا ہوا تھا۔ میرا بچہ، رضیہ نے بے ساختہ پکارا تو اس کا بیٹا کمبل میں لپٹا سیدھا ہو کر ماں کو ٹکر ٹکر دیکھنے لگا اور پھر کھلکھلاتا ہوا اس کے پاس آ گیا۔
رضیہ کے ساتھ باقی سب بھی حیران تھے، لیکن رضیہ کو اندازہ ہو گیا تھا کہ یہ سب سورج جن پڑھنے کی وجہ سے ہے۔ اسے لگا تھا کہ 9 ماہ مسلسل سورج جن پڑھنے کی طاقت ہی تھی جو اس کے بیٹے کے لیے جنات کو اس کا محافظ بنا گئی، مگر اب اسے یہ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ سورج جن کی طاقت یہ بھی تھی کہ اس کے بیٹے میں بھی کچھ خاص طاقتیں آ گئی تھیں جس کے باعث وہ اب تک محفوظ رہا۔ جنزادہ رہبر اور جنزادی افروز بے اختیار مسکرا دیے تھے، کیونکہ انہیں بھی رضیہ کے بیٹے کی طاقت کا اندازہ ہو گیا تھا۔ کیا کھا کر پیدا کیا ہے تو نے اسے، جو یہ اب تک نہ صرف محفوظ ہے بلکہ ہمیں چکرا کر رکھ دیا ہے؟ اپنے سامنے سے آنے والی آواز پر وہ اس کی طرف متوجہ ہوئی اور نفرت سے انہیں دیکھا۔ جو رشتے میں اس کے تایا تھے وہی تایا جن کے بیٹے سے اس کا رشتہ طے تھا، مگر اس نے بھاگ کر جاوید سے شادی کر لی تھی۔ وہ سب لوگ افروز اور رہبر سے گھبرائے نہیں تھے، کیونکہ وہ انسانی روپ میں تھے اور سبھی انہیں انسان سمجھتے تھے۔ اس سے پہلے کہ رضیہ کوئی جواب دیتی، اچانک اس کی نگاہ پیچھے جا پڑی، جہاں پنجرے میں پڑے انسان کو دیکھ کر اس کی آنکھیں پھٹ گئیں، جو کوئی اور نہیں اس کا شوہر جاوید تھا، لیکن بے حد زخمی اور بے حد کمزور، ہڈیوں کا ڈھانچہ بنا ہوا۔ یعنی کہ جاوید خود غائب نہیں ہوا بلکہ اس کے تایا لوگوں نے ہی اسے غائب کیا تھا، اور شاید اس پر بے تحاشا ظلم بھی کیا تھا۔ ساری کہانی رضیہ کو منٹوں میں سمجھ آ گئی تھی کہ انہوں نے اس سے گھر سے بھاگ کر جانے اور اپنے بیٹے سے شادی نہ کرنے کا بدلہ لیا تھا۔ جاوید کو اس کی زندگی سے غائب کر کے اور اب اس کے بیٹے کو مارنے کی کوشش کر کے، اور اس جنزادے کو بھی انہوں نے ہی بھیجا تھا اس کے بیٹے کو لانے کے لیے، اور اس کام کے لیے انہوں نے عامل سے مدد لی تھی جو ان کے ساتھ ہی یہاں کھڑا تھا۔ یہاں پر اس کا سابقہ منقیتر، اس کا تایا اور وہ عامل موجود تھے جو کڑی سے کڑی ملا کر وہ نتیجہ آغاز کر پائی تھی۔ وہ 100% صحیح تھا۔ مار دو ان سب کو، رضیہ نے جاوید کے چہرے پر نظر جمائے کہا، جو بے حد سوجا ہوا اور نیل زدہ تھا۔ اس کی بات سن کر اس کے تایا اور اس کا سابقہ منگیتر تنزیہ مسکرائے۔ ان میں اتنی ہمت ہے کہ ہمیں مار سکیں؟ اس سے پہلے ہم تم تینوں کو مار کر اپنا بدلہ لے لیں گے، اس کے منگیتر نے غصے سے کہا، مگر تبھی افروز اور رہبر نے اپنا روپ بدلا اور اپنے اصلی جناتی روپ میں آ گیا۔ وہ عامل ان کو دیکھ کر بھاگنے لگا، جب اچانک افروز نے چٹکی بجائی تو اس کا دم خود بخود گھٹنے لگا اور اگلے ہی پل وہ مر گیا۔ اس کا تایا اور سابقہ منگیتر جنات کو دیکھ کر خوف سے چیختے ہوئے بھاگنے لگے۔ تبھی رہبر اور افروز نے ایک ساتھ ان کی گرد گھیرا بنایا اور جادوئی منتر پڑھ کر آگ کا گولا ان کی طرف پھینکا، جو دیکھتے ہی دیکھتے بھڑکی اور پھر ان دونوں کو اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ کچھ ہی دیر تک ان کی دردناک چیخیں وہاں گونجتی رہیں اور پھر وہ جل کر راکھ ہو گئے۔ رضیہ روتے ہوئی افروز اور رہبر کے ساتھ جاوید کے لیے اسپتال آئی، جہاں اس کا علاج کروایا گیا، اور پھر کچھ دن بعد وہ بالکل ٹھیک ہو کر گھر آ گیا اور بتایا کہ کیسے اس کے تایا نے اسے اغوا کر کے اسے بے حد مارا پیٹا اور حبس بیجا میں رکھا۔ رضیہ نے بھی اسے سب کچھ بتا دیا، جس پر وہ جنات کے بارے میں جان کر کافی حیران ہوا اور افروز اور رہبر سے ملا بھی۔ ان کے بیٹے کے پاس طاقتیں تھیں کہ وہ اڑ سکتا تھا اور عام بچوں سے زیادہ تیز تھا، اور یہ سورج جن کی ہی طاقت تھی کہ ماں کے پیٹ میں رہ کر اس کے پاس بھی وہ طاقتیں آ گئی تھیں۔ جاوید کے ٹھیک ہونے کے بعد وہ اپنے ماں باپ سے ملنے گئی تھی۔ اس کے بہن بھائیوں کی شادیاں ہو چکی تھیں اور وہ اپنی اپنی زندگیوں میں خوش تھے۔ رضیہ نے سب سے معافی مانگی تو سب نے دل سے اسے معاف کر دیا، اور یوں اس کا اپنے مائکے والوں سے رابطہ بحال ہو گیا۔ افروز اور رہبر اکثر آتے جاتے رہتے تھے۔ افروز کی رہبر سے جلد ہی شادی ہو گئی تھی، جس کے بعد رضیہ کو لے کر اس کے دل سے ہر شک نکل گیا تھا، اور اب وہ سب آپس میں اچھے دوست بن چکے تھے۔ اگر آپ کو آج کی ہماری کہانی پسند آئی ہے تو اسے لائک کیجیے اور اپنے پیاروں کے ساتھ شیئر کیجیے۔